बरकत है रमजान, बरकत है रमजान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। नाज़रीन मुकर्रम, बरकत है रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान मुसव्वर रिज़वी और तुम न्यूज़ की स्क्रीन पर मुझे जहां कहीं भी देखा जा रहा है, तमाम देखने वालों को, तमाम चाहने और प्यार करने वालों को मुसव्वर रिज़वी की जानिब से मोहब्बत और अक़ीदत के साथ अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 20 रमज़ानुल मुबारक 1442 हिजरी है और हमने अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ानुल मुबारक की बरक़ात को बड़ी मोहब्बत और अक़ीदत के साथ समेटा। अब आखिरी अशरा जो है वो आने वाला है और आज का दिन बिलखुसूस हमने मुख्तस कर रखा है उन लोगों के लिए जो सारा साल इंतज़ार करते हैं इस 20वें रोज़े का कि कब 20वां रोज़ा आए तो हम अल्लाह के हुज़ूर हाज़िर होने की इंतहा को पहुँच जाएँ कि अपने घर बार को छोड़कर, दुनियादारी से तमाम ताल्लुकात और नाते छोड़कर अल्लाह तबारक व तआला के घर में जाकर और वहाँ भी सबसे अलग थलग होकर एक खैमा लगाकर, एक पर्दा तान कर अल्लाह की बारगाह में अकेले बैठकर मालिक से जो है वो गिरिया उज़ारी का तरीक़ा इख्तियार करें और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपनी गलतियों की माफ़ी तलब करें, अल्लाह ताला से सुलह करें, अल्लाह ताला को मनाने की कोशिश करें। तो बिलखुसूस चूँकि 20 रमज़ानुल मुबारक को लोग मगरिब की नमाज से, अज़ान से पहले पहले मसाजिद का रुख करते हैं एतिकाफ़ की नीयत से, तो उस पर गुफ्तगू हम इंशाअल्लाह करने जा रहे हैं। और इस पर गुफ्तगू करने के लिए पाकिस्तान भर से जो हम रोज़ाना की तरह मुमताज़ और मारूफ़ मजहबी स्कॉलर्स को हमने बुला रखा होता है, आज भी दो खूबसूरत शख्सियात ने हमें ज्वाइन कर रखा है। मेरी दाएं जानिब मौजूद हैं मुमताज़ मारूफ़ मजहबी स्कॉलर हैं और बहुत सारे दीनी इदाराजात जो भी इदारे हैं उनकी ज़िम्मेदारी इनके ज़िम्मा है। जनाब अल्लामा मुफ्ती वहीद अहमद क़ादरी साहब, आप तशरीफ़ फरमा हैं, आपको खुशामदीद कहते हैं। और इसके साथ साथ नाज़रीन मुकर्रम मेरे तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, आपने पूरा रमज़ान इन्हें हमारे साथ देखा है और इंशाअल्लाह आइंदा भी मुझे यकीन है कि सारा साल आप इन्हें हमारे साथ देखेंगे। और सिर्फ यहीं पर नहीं, इस स्क्रीन के बाद भी बाहर अवामी प्रोग्राम्स में भी हज़रत मेरे साथ हमेशा होते हैं, इनकी मोहब्बत मेरे शामिल हाल रहती है, दस्ते शफ़क़त मेरे जो है वो सर पे रहता है। अल्लामा मौलाना अब्दुल हफ़ीज़ बुखारी साहब क़िबला, आपको खुशामदीद कहते हैं, बंदा नवाज़ी कि आप इतना कीमती वक्त हमारे लिए जो है वो निकालते हैं। हाफ़िज़ उवैस ज़फ़र सनाख़ान रसूल हैं, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। इससे कबल के नाज़रीन मुकर्रम एतिकाफ़ के मानी व मतालिब की तरफ जाया जाए, एतिकाफ़ से मुताल्लिक़ जो पेचीदगियाँ हैं, एतिकाफ़ में जो नाजुक मराहिल हैं उनसे मुताल्लिक़ गुफ्तगू की जाए। मैं चाहता हूँ कि हमारे अकाबिरीन का जो शेवा है नात रसूल मकबूल से आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाह। हुज़ूर मेरी तो सारी बहार आप से है, हुज़ूर मेरी तो सारी बहार आप से है। मैं बेकरार था, मेरा करार आप से है, हुजूर मेरी तो सारी। कहाँ वो से मदीना, कहाँ मेरी हस्ती, कहाँ वो से मदीना, कहाँ मेरी हस्ती। ये हाज़री का सबब बार बार
آپ سے ہے یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے حضور میری تو ساری. بہت شکریہ حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. بتائیے علامہ صاحب قبلہ اعتکاف کی بہاریں کس طرح سے ہم لوٹ سکتے ہیں؟ آغاز یہاں سے کرتے ہیں. میرا خیال ہے کہ آپ بتائیے گا کہ اعتکاف کے لغوی اور اصطلاحی جو معنی و مطالب ہیں اس کی وضاحت فرمائیے گا. شکریہ مصور بھائی. سب سے پہلے تو یہ کہوں گا کہ کتنے خوش نصیب لوگ ہیں جو اپنی زندگی کا قیمتی وقت اللہ کے لیے وقف کرنے والے ہیں. سبحان اللہ. یہ سعادت بزور بازو نیز تانا بخشش خدائے بخشتا. اللہ یہ وہ سعادتیں ہیں جسے اللہ عطا کرتا ہے وہی ان کے لطف اٹھاتا ہے مزہ اٹھاتا ہے. ٹھیک ہے. آپ دیکھ رہے ہوں گے یقینی طور پہ ابھی وہ خوش نصیب جو ہیں وہ مسجدوں میں پہنچ چکے ہوں گے جو اللہ کے مہمان بننے والے ہیں. کچھ پہنچ چکے ہیں اور کچھ پہنچنے والے ہیں. سامان باندھا ہوا ہے. سامان باندھا ہوا ہے. خیمے تو لگ چکے ہوتے ہیں. صبح سے اپنی اپنی جگہ کا انتخاب ہے کسی نے کر رکھا. میں دیکھ رہا تھا کہ ظہر کے وقت ہی لوگ جو ہے خیمے لگا رہے تھے اپنی چادریں باندھ رہے تھے. تو وہ بڑے خوش نصیب لوگ ہیں جو اللہ کے مہمان بننے جا رہے ہیں. اعتکاف میں بندہ اللہ کا مہمان بنتا ہے اللہ کے گھر میں موجود. اور وہ ایسا مہمان ہوتا ہے جو اعتکاف کے معنی بھی ہیں. اگر ہم اس کو لفظی معنی دیکھے جائیں اعتکاف کے تو وہ معنی ہے رک جانا. اچھا. کہیں پر یا ایک معنی اس کا لفظی یہ کیا جاتا ہے کہ کسی کوئی محبت کرنے والا محبوب کا چہرہ اس قدر دیکھے کہ نظر اس کے چہرے سے نہ ہٹائے. اس طرح نظر باندھ کر کے ٹک ٹکی کے ساتھ محبوب کو دیکھے تو اس کو بھی اعتکاف کہا جاتا ہے لفظی معنوں میں. ٹھیک ہے. اور اگر اصطلاحاً اس کو دیکھا جائے جو شریعت میں ہے تو وہ یہ ہے کہ دنیا کے تمام تر معمولات اور اپنی زندگی کے جتنے بھی کام ہم کر رہے ہیں اور اپنی مصروفیات ہیں اس سے کٹ کر کے صرف اللہ کے حضور بیٹھ جانا کہ اللہ ہم تیرے مہمان بن کر کے بیٹھ گئے. سبحان اللہ. اب ہم تیرے لیے ہیں اور تمام تر معاملات ہم نے کاٹ دیے ہیں. ہم مسجد میں آ گئے ہیں تیرے مہمان بن گئے ہیں. اب جو تو کہتا جائے گا ہم وہ کرتے جائیں گے. اور پھر مقام بھی یہ حاصل ہوتا ہے کہ بندہ پھر جو کہتا جاتا ہے اللہ اپنے بندے کو عطا کرتا جاتا ہے. اے ابن آدم ایک میری رضا ہے اور ایک تیری رضا ہے. یہ قدسی بڑی معروف اور ہے. اگر تو وہ کرے جو میری رضا ہے تو پھر ہوگا وہ جو تیری رضا ہے. بالکل ایسے ہی جب بندہ اللہ کی رضا کے لیے بیٹھ جاتا ہے اور اپنا وقت جو ہے وقف کر دیتا ہے اپنے خاص اللہ کے لیے اور وہ کٹ جاتا ہے دنیا داری سے. اور اعتکاف کا جو اصطلاحاً معنی بھی یہی ہے کہ کام کاج اپنی نوکری اپنا کاروبار بزنس دوست و احباب کی بیٹھک اور سارے معمولات کٹ کے ہم مسجد میں آ کے بیٹھ گئے ہیں ایک چھوٹا سا خیمہ بنا کر کے چھوٹا سا حجرہ بنا کر کے. مسجد میں بھی لوگوں کے ظلمت میں نہیں بیٹھے اکیلے بیٹھ گئے جو اپنے اللہ سے بات کرنے کا مزہ وہاں پر ہے. مطلب ہے کہ یا اللہ میں ہوں اور تو ہے. ٹھیک ہے. اب تیسرا ہمارے درمیان حائل کوئی نہیں ہوگا. میں کہتا ہوں پھر مانگنے کا بھی مزہ ہے اور دینے والے کا کیا بات ہے. سبحان اللہ. تو یہ اصطلاحاً اس کا معنی ہے کہ ہم اپنی سارے معاملات سے کٹ کے اللہ کے حضور بیٹھ جائیں اور مہمان بن جائیں. اور پھر یہاں پہ دیکھیں نا ہر نیکی کا ثواب فرشتے لکھ رہے ہوتے ہیں لیکن جب یہاں پہ بندہ اعتکاف کر کے اللہ کا مہمان بنتا ہے تو اللہ بذات خود اس کا میزبان بن جاتا ہے. یعنی رمضان میں اگر کہا جائے رحمت صاحب تو سارے معاملات ہیں ہی اللہ کے ساتھ. ایک جگہ پہ کہا گیا کہ جو شعبان ہے وہ میرا مہینہ ہے رمضان اللہ کا مہینہ ہے. اللہ کہتا ہے روزہ میرے لیے اور اس کی جزا میں نے خود دینی ہے. اور ایک جگہ یہ بھی فرمایا گیا کہ میں خود ہوں. اور یہ معاملات ہیں تو اس پھر اعتکاف میں بھی صرف اللہ میں بھی وہی ہے کہ یعنی کہ اللہ خود میزبان بن جاتا ہے اور وہ ایسا موقع ہوتا ہے. باقی ثواب اور ان کی نیکیاں یہ ابھی آگے جیسے جیسے آپ کوشچن کریں گے تو لیکن یہاں پہ ایک بات کرنا ضروری ہے کہ یہاں پہ جب بندہ خاص مہمان اللہ کا ہے تو اللہ میزبان خاص اپنے بندے کا ہے تو یہ وہ موقع بن جاتا ہے کہ بندہ جو مانگتا چلا جاتا ہے اللہ اس کو وہ عطا کرتا چلا جاتا ہے. بہت خوبصورت بات ہے ناظرین. یقیناً ہم نے جو صوفیاء اور اللہ کے بزرگ دیکھے ہیں اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بنایا اسی لیے اور انسان کو اشرف المخلوقات بنا دیا اور اسے یہ اختیارات دے دیے کہ ایک نیکی کا راستہ ہے اور ایک برائی کا راستہ ہے. اس طرف جاؤ گے تو یہ دوزخ کی طرف جاتا ہے اور اس راستے پر آؤ گے تو یہ جنت کی طرف جاتا ہے. یہ رحمان کا راستہ ہے, یہ صراط مستقیم بھی ہے. اس پر چلنے والے لوگوں کو جو ہے وہ انعام دیا جاتا ہے. اور یہ بات حقیقی ہے, جو لوگ اللہ کی راہ پر لگ جاتے ہیں پھر دنیا کی کسی چیز سے انہیں کوئی طلب نہیں رہ جاتی, کیونکہ وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس پار دیکھ چکے ہوتے ہیں
کہ اس کی جو جزا مل رہی ہے، اس پر جو نوید ہے، اس پر جو خوشخبری ہے، وہ تو بہت بڑی چیز ہے. پھر اسے دنیا کی انہیں کسی چیز سے لگاؤ نہیں رہتا. اور اگر انسان دنیا کی لذتوں میں مگن ہو جائے، مصروف ہو جائے، تو پھر وہ اللہ کی طرف لوٹتے ہوئے ٹائم لگاتا ہے. لیکن آج کے دن میں یہاں سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ بے شک تاخیر کا شکار ہیں، اللہ کی طرف لوٹ آئیں. مالک جو ہے وہ واحد مالک ہے اس پوری کائنات کا، کہ جس سے پتا ہے کہ میرا بندہ اتنے گناہوں میں مشغول ہے، لیکن پھر بھی وہ کبھی آپ کا رزق بند نہیں کرتا اور کبھی بھی توبہ کا دروازہ بند نہیں کرتا. آپ آج بھی اس کی جانب لوٹ جائیں. ایک آنسو، علماء کہتے ہیں مکھی کے سر سے بھی چھوٹا ایک آنسو اگر آپ نے اللہ کے خوف سے بہا دیا، پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. اعتکاف کی ناظرین بات چل رہی ہے. مفتی علامہ وحید احمد قادری صاحب ہمارے تشریف فرمائیں. علامہ صاحب فرمائیے گا اعتکاف کی اقسام کتنی ہے؟ اس کی وضاحت چاہتا ہوں میں آپ سے. اعتکاف کی جو ہماری فقہ کی کتابوں میں شرعی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو 3 اقسام بیان کی گئی ہیں. پہلا اعتکاف تو واجب ہوگا، جو کسی منت کی یا نظر کی صورت میں جو اپنے ذمے لیا گیا، کوئی نظر مانی گئی تو اس کے تکمیل پر جو اعتکاف کیا جائے گا اس کو نظر کی صورت میں جو ہے وہ اس کو واجب کا نام دیا گیا. اس کے بعد جو سنت اعتکاف ہے، جس کو سنت کفایہ بھی کہا گیا، کہ اگر پورے شہر میں یا گاؤں میں یا اس علاقے میں ایک بندے نے بھی اس کو ادا کر لیا تو وہ سنت کفایہ ادا ہو جائے گی. اور تیسرا جو ہے وہ جو تیسرا اعتکاف کی ہم قسم کہہ سکتے ہیں وہ نفلی اعتبار ہے، جو اس میں ایک دن کا بھی ہو سکتا ہے. جس طرح مسجد میں اندر انٹر ہوتے ہیں تو اس وقت اگر نیت کر لیتے ہیں کہ چند لمحوں کے لیے یا ایک دن کے لیے یا 3 دنوں کے لیے، تو اس وقت جو اعتکاف ہوگا اس وقت ہم نوایت و سنت الاعتکاف کی وہ نیت کر لیتے ہیں، تو وہ اس کو ہم نفلی اعتکاف تو پھر چند منٹ کا بھی ہو سکتا ہے. چند منٹ اگر نماز کے لیے آپ جاتے ہیں اور اس سے قبل 15 سے 20 منٹ آپ نے نماز کا انتظار کرنا ہے تو آپ وہاں پر نوایت و سنت الاعتکاف پڑھ لیں تو آپ اعتکاف کی حالت میں کہتے ہیں کہ آپ اگر کسی اور غرض سے بھی آپ مسجد میں گئے ہیں تو یہ کر لیں، آپ نے کچھ وقت ٹھہرنا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ وہاں اعتکاف کی نیت کر لیجئے، وہ مسجد میں ٹھہرنا بھی آپ کے لیے ثواب ہو جائے گا. پھر جو ویسے مسجد میں کھانا پینا اور سونا یہ سارا مکروہ تحریمی ہے، لیکن جب نوایت و سنت اعتکاف کی نیت کر لی جائے گی، وہ سونا بھی آپ کی عبادت میں شمار ہوگا، کھانا پینا بھی عبادت میں شمار ہوگا. اور اگر اس کی فضیلت دیکھی جائے تو قرآن و سنت کی روشنی میں آقا دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ ایک دن کا اعتکاف کرتا ہے تو ایک دن کے اعتکاف کی فضیلت بیان کرتے ہوئے آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ ایک دن کا اعتکاف کرتا ہے، دوزخ اور اس کے درمیان 3 خندقیں کھود دی جاتی ہیں. تو قربان جائیں صحابہ کرام کے سوالات پر کہ ہر موقع پہ ہر معاملے میں انہوں نے سوال اٹھا کر استفسار کر کے بعد میں آنے والے امتیوں کے لیے آسانیاں پیدا کر دیں. عرض کی گئی یا رسول اللہ وہ 3 خندقوں کی کیفیت کیا ہے؟ تو آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک خندق کی جو لمبائی ہے وہ مشرق سے لے کر مغرب تک جتنی دوری ہے، اسی طرح اگر معذرت کے ساتھ اگر کہا یہ جائے کہ پھر وہ دوزخ میں جا ہی نہیں سکتا. جی دوزخ میں اور میں یہ عرض کروں یہ تو ایک دن کی تو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو 10 دن کا اعتکاف کرتا ہے اس کو آپ 3 کے ساتھ ضرب دے دیں. پھر اگر وہی اعتکاف آپ مسجد اقصی شریف میں کرتے ہیں تو اس کی فضیلت اور ہوگی، مسجد نبوی شریف میں کرتے ہیں تو اس کی فضیلت اور ہوگی، اور حرم کعبہ میں اگر کرتے ہیں تو اس کی فضیلت اور ہوگی. تو دوسری روایت جو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ایک بندہ 10 دن کا اعتکاف کی نیت کرتا ہے، اللہ کا مہمان بن جاتا ہے، تو اللہ رب العزت اس کو 2 مقبول حج اور 2 مقبول عمروں کا ثواب. بہت شکریہ. ناظرین مکرم یہاں پر ایک مختصر سے وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے، انشاءاللہ اس وقفے کے بعد آتے ہیں، گفتگو یہیں سے آغاز کرتے ہیں. برکت ہے رمضان، برکت ہے رمضان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام ہم تمام تعریفیں تمام مدحت و منقبت وقف صلی اللہ کے لیے ہیں، جو زمین کی بلندی کو بہاروں سے، سنگلاخ چٹانوں کو آبشاروں سے اور کائنات کے اندھیروں کو 14 ستاروں سے دور کرتا ہے.
करोड़ों दरूद व सलाम अल्लाह के अल मुस्तफ़ा व मुर्तज़ा व मुजतबा बंदों पर, जिन्होंने कंकर को देखा तो दुर बनाया, अर्थी को देखा तो हुर बनाया। पिछले साल की तरह इस साल भी तुम न्यूज़ आपके लिए लेके आ रहा है सहर व अफ्तार स्पेशल ट्रांसमिशन बरकत रमज़ान। तो देखते रहिए सहर व अफ्तार में बरकत रमज़ान तुम न्यूज़ में। बरकत है रमजान, बरकत है रमजान, बरकत है रमजान, बरकत है रमजान। बरकत है रमजान, बरकत है रमजान। बहुत शुक्रिया लामा साहब, आपने वजाहत फरमाई है और क्या खूबसूरत इनामात हैं जी। एहतिकाफ करने के बाद इंसान को जब इतनी तवील खंदकें हैं तो देखिए मेरे इदराक के मुताबिक तो ये है कि भाई अब दोज़ख में जाने का सवाल पैदा ही नहीं हो सकता। एक कंदक की जो मशरिक से मगरिब तक है, जब 3 हो गई है तो फिर तो वो रहमत ही रहमत है, हम उसको तसव्वुर में अच्छा, ला नहीं ये वजाहत सकते। फरमाइएगा, इन्होंने इतिकाफ की 3 इकसाम फरमाई हैं, एक वाजिब है, एक सुन्नत है, एक नफल है। वाजिब सुन्नत का तो हमें पता चला ये 10 दिन का है, हुजूर ने भी फरमाया। जो वाजिब इतिकाफ है वो कितनी देर का होगा, क्योंकि सुन्नत जो है वो 10 दिन का है, बिल्कुल ऐसे। नफली जो है वो चंद मिनट का भी हो सकता है, हर नमाज के वक्त हो सकता है। वाजिब इतिकाफ की वाजिब एतिकाफ वो है कि जब हम कोई मन्नत मानते हैं, ठीक है, मेरा कोई काम होने वाला है और मैं अल्लाह से वादा करता हूँ कि अगर ये मेरा काम हो जाए तो मैं एतिकाफ करूँगा, तो ये मन्नत मांगी जाती है। और इस्लाम में शरी मन्नत जो है वो उसको पूरा करना लाजिम है, ठीक है, किसी भी हालत में उसको पूरा किया जाएगा। हाँ, कोई गैर शरी मन्नत मांगी गई है तो फिर उसको नहीं तो पूरा वैसे ही किया हर लिहाज से जाएगा, मना खत्म हो है। जाती जी है। हाँ, अब किसी ने एतिकाफ की मन्नत मांगी है तो उसमें वो वाजिब एतिकाफ कहलाएगा और वो कम से कम 1 दिन का होगा, क्योंकि वाजिब इससे एतिकाफ कम के नहीं हो लिए- सकता। नहीं, इससे कम वो क्यों नहीं हो सकता, ये आप तवज्जो ठीक है। कीजिएगा, क्योंकि वाजिब एतिकाफ के साथ रोजा रखना जरूरी है। हाँ हाँ हाँ, ठीक है, ठीक रोजा है। जो है वो सहरी से लेके मिनिमम मगरिब 1 तक दिन है, का 1 तो दिन है। है, जी तो हाँ। इसलिए फिर वो चूंकि रोजा उसके साथ लाजिम है वाजिब एतिकाफ के लिए, तो फिर कम से कम वो 1 दिन का लेकिन एतिकाफ वाजिब होगा। एतिकाफ जो है हजरत वो 24 घंटे का होगा, क्योंकि हम इस एतिकाफ में तो देखते हैं कि मगरिब से जी, पहले बिल्कुल, बैठना है, ऐसे ही होगा ना। मगरिब से पहले एतिकाफ बैठेंगे, जो है, एतिकाफ- रात मस्जिद में हाँ, गुजरेगी। रात को मगरिब जैसे असूल है जो एतिकाफ का, उसमें हम मगरिब की नमाज हम एतिकाफ में पढ़ेंगे और फिर सुबह रोजा रखेंगे, ठीक है और फिर शाम को मगरिब अफ्तारी तक जो है हमारा वो एतिकाफ रहेगा। जी, ठीक है। तो क्या आपने कहा जी एतिकाफ के लिए मस्जिद में चले जाएंगे, मस्जिद में जाना जरूरी है? जी, मस्जिद एतिकाफ का जो असल जो तरीका है जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद किया है और जो हुक्म दिया है वो एतिकाफ मस्जिद का ही है। ठीक है। हुजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में एतिकाफ फरमाया कितनी दफा? सुभान अल्लाह। मैं यहाँ पे आपके एक सवाल से एक बड़ा प्यारा वाक़या भी ज़हन में आ गया साथी, और मैं दोनों जवाब इकट्ठे देता हूँ। आकाए कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम हर साल एतिकाफ फरमाते थे, और एक साल ये हुआ कि आपने एतिकाफ का इरादा फरमाया तो आपने देखा मस्जिद में पहले खेमे लगे हुए हैं बहुत ज़्यादा। ठीक है। तो आपने पूछा कि ये खेमे किन के लग गए हैं, तो बताया गया कि फलां आपकी ज़ौजा मुहतरमा का है, फलां ज़ौजा मुहतरमा का, आपके अज़वाज ने वहाँ खेमे लगा दिए। ठीक है। तो आपने जब देखा कि वहाँ जगह नहीं है तो आपने फरमाया फिर मैं ईद के बाद इत्तिकाफ करूँगा। ठीक है। यहाँ से एक मसला तो ये पता चलता है कि इत्तिकाफ को हम बाद में भी कज़ा भी दे सकते हैं। ठीक है। एक हदीस शरीफ में ये भी मिलता है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान मुबारक का पहला अशरा इत्तिकाफ किया, ठीक है। वो मुकम्मल हो गया। फिर आपने दूसरे अशरे का भी इत्तिकाफ किया, फिर वो भी मुकम्मल हो गया। फिर आपने तीसरे अशरे का भी इत्तिकाफ किया और फिर तीसरे अशरे के इत्तिकाफ को आपने पसंद फरमा दिया। पसंद फरमाया, क्योंकि इसमें वो लैलतुल कदर वाली कदर की रात भी है, है, तो और इन्हीं आखिरी ताक रातों में है, तो हुजूर ने इसलिए पूरा अशरा जो है वो ताक रातें इसके अंदर मौजूद अच्छा, होती यहाँ जाती से हैं। एक बात जो सवाल मेरा पैदा हो गया मजीद, औरतों के खेमे भी वहां पर लगे हुए हैं, तो क्या फिर बिल्कुल। औरतों को इजाजत है मस्जिद में बैठने जी की? बिल्कुल, अज़वाज मुतहहारात के खेमे तो मस्जिद में लगा कर, लेकिन मैंने ये सुन रखा है कि उठवा दिए गए खेमे उसी वक्त। वो देखिए वो बात का वाला मसला है। ठीक है। यहाँ पे हुजूर ने ये कह दिया कि मैं इत्तिकाफ बाद में करूंगा। इसी पर आपने साथ ही, क्योंकि देखें पैगाम ये चला जाएगा कि बिल्कुल। भाई खेमे लगे, हुजूर ने लगे रहने दिए और हुजूर नहीं, इसके बाद फिर आपने उठवा दिए ना, मैं ठीक है। ये बात आगे लेके बस जाने ये लगा मुझे था। वजाहत इसकी तफसीलन हाँ। कीजिएगा कि औरत के लिए क्या हुक्म है कि अगर वो इत्तिकाफ करती है तो कहाँ करना बेहतर है, मस्जिद में इजाजत है या नहीं? उसमें तरीकाकार ये है कि अगर तो हमारी मसाजिद में जिस तरह अलहदा से मदरसा बना होता है, अलहदा से कमरे बने होते हैं मदरसे ठीक के, है। अगर औरतों तो- के लिए एक हिस्सा मुख्तस हाँ, होता है। मुख्तस होता है, अगर तो वो मौजूद है, या बाज़ मसाजिद में जुमा पढ़ने के लिए या नमाज अदा करने के लिए ख़वातीन के लिए अलहदा से जगह बनाई जाती है, अगर तो वो मौजूद है तो फिर अफजल है कि वो एतिकाफ मस्जिद में किया जाए, वरना फिर वो औरत अपने घर में भी एतिकाफ कर सकती है।
گھر میں اس کے لیے کوئی جگہ مختص؟ اس کے لیے بالکل ظاہری بات ہے، وہ اپنا اگر کمرہ ہے اس میں اسی طرح خیمہ لگا لے، اگر تو زیادہ کمرے ہیں تو پورا کمرہ مختص کر لے. مسجد بیت جیسے مسجد بیت کے، لیکن بالکل ایسے لیکن ہی. آج تو وہ رواج ہے نہیں کہ ایک گھر کا ایک حصہ سارے سال کے لیے مسجد کے لیے مختص نہیں کیا وہ جاتا. نہیں کیا جاتا، ٹھیک ہے. لیکن اس میں یہ ہے کہ وہ اپنے کمرے کا پاک کچھ جگہ حصہ کوئی جو بھی ہے جو پاک جگہ ہے، صاف جگہ ہے، اور یہ واضح ہے کہ یہاں پہ گندگی نہیں ہے، عام روٹین میں جس جگہ پہ وہ نماز نماز کمرے وغیرہ میں ادا کی جاتی ہے گھر میں، پڑتی تو ہے. اس کو پھر اسی طرح خیمہ لگا کے جگہ کو مختص کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. وحید احمد قاری صاحب یہ بتائیے گا اعتکاف کی شرائط کیا ہے؟ کس عمر میں اعتکاف جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے؟ اعتکاف کی اگر شرائط کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اس کے لیے مسلمان ہونا یہ شرط ہے، اور صاحب عقل ہونا، مجنون نہ ہو، پاگل نہ ہو. کچھ علماء نے بالغ ہونے کو بھی اس کی شرائط میں لکھا ہے، لیکن اس میں اختلاف ہے کہ بزرگوں نے لکھا ہے کہ اگر کوئی بچہ جو بالغ نہیں لیکن اتنی سمجھ بوجھ رکھتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو سنبھال سکتا ہے تو وہ اعتکاف کر سکتا ہے. اسی طرح مرد کے لیے یہ لازم ہے کہ وہ روزے کی حالت میں ہو، اور مرد کے لیے یہ بھی لازم ہے کہ وہ جنابت سے یا اس طرح کی چیزوں سے وہ پاک ہو. یہ عورت کے لیے لازم نہیں ہے؟ اور عورت کے لیے بھی یہ لازم ہے کہ وہ حیض، نفاس یا استحاضہ کے معاملات سے وہ پاک ہو. اگر دوران اعتکاف، جی میں اگلا سوال یہی کرنے والا تھا کہ یہ تو بیٹھنے سے پہلے کی بات ہے کہ وہ پاک ہو، بیٹھنے کے بعد ویسے تو عموماً پتہ ہونا چاہیے، پتہ ہوتا ہے، لیکن اگر فار ایگزامپل ایسا ہو گیا کہ بیٹھنے کے بعد ناپاکی کی حالت آ گئی تو اس میں دو صورتیں ہیں، عورت کا معاملہ اور ہے، مرد کا معاملہ اور ہے. تو آپ پہلے عورت کی وضاحت فرمائیے کہ اگر بعد میں ناپاکی ہوتی ہے تو پھر اعتکاف کا کیا سلسلہ؟ عورت کے لیے اگر دیکھا جائے تو اگر دوران اعتکاف اسے استحاضہ حیض یا نفاس کا مسئلہ بن جاتا ہے، جس کو مینسز یا پیریڈز وغیرہ کا نام دیا جا سکتا ہے، تو اس صورت میں اس کا اعتکاف بھی ٹوٹ جائے گا، اس کا روزہ بھی ٹوٹ جائے گا. چونکہ اعتکاف کا تعلق روزے کے ساتھ ہے، اور اگر روزہ ٹوٹتا ہے تو پھر اعتکاف، یہ سنت اعتکاف کی بات ہوتی ہے. جی سنت اعتکاف، سنت اور واجب دونوں میں یہ صورت ہے. ٹھیک ہے. اور اسی طرح مرد کے حوالے سے یہ ہے کہ اگر وہ بغیر شرعی عذر کے مسجد سے باہر نکل جاتا ہے، اتنا کوئی ایسا معاملہ نہ تھا کہ جس کے لیے وہ مسجد سے باہر جاتا، بغیر شرعی عذر کے وہ اگر مسجد سے باہر نکل گیا تو اس کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا، روزہ سلامت رہے گا. ٹھیک ہے. اسی طرح عام روٹین میں احتلام سوتے وقت معاملہ پیش آ جاتا ہے تو اس کے لیے یہ لازم ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ احتلام کی وجہ سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے، یہ غلط علام ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ وہ جلد از جلد تیمم کرے، تیمم کرنے کے بعد وہ جلد از جلد غسل کے لیے وہ مسجد کے غسل خانے کی طرف ناپاکی کی جائے. حالت میں میں نے چونکہ ایک طویل عرصہ اعتکاف کیا تو لوگ سوئے رہتے اسی طرح کہ جب اٹھیں گے تب غسل کریں گے اور تب چیزیں، تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اسی وقت جانا چاہیے یا اسی وقت جیسے ہی اس کی آنکھ کھولے اسے محسوس ہو کہ اعتلام پتہ چل جائے کہ وہ اس کا جسم ناپاک ہو چکا ہے، تو اس کے لیے ایک لمحہ بھی مسجد میں ٹھہرنا جائز نہیں، بلکہ یہ مکروہ تحریمی ہے، حرام ہے. میں محبت کی بات یوں کروں گا کہ چونکہ میں نے جیسے پہلے عرض کیا ہے کہ یہاں پہ بندہ مہمان ہے اللہ کا، اور جیسے ہی اس کو محسوس ہوا کہ میں تو ناپاکی ہو گئی ہے اور مجھے غسل واجب ہو گیا مجھ پر، تو وہ حق رکھتا ہے اللہ کہ اس کے لیے فوری طور پہ دوبارہ پاک ہو جائے. ہم مہمان ہیں اور ہم فوری طور پہ غسل کریں اور اپنے آپ کو پاک کریں. عورت اگر ناپاکی میں آتی ہے تو اس کا اعتکاف ختم ہو گیا، مرد کا نہیں ہوتا، وہ دوبارہ سے غسل کر کے نہ احترام سے روزہ ختم ہوتا ہے، ٹھیک ہے، نہ اس کا اعتکاف. یہ بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے. ٹھیک ہے. اور یہاں میں ایک دو چیزیں اور دوں گا جو ہمارے بڑا غلط عام ہو گیا ہے، معاشرے میں رواج بن گیا ہے. مثال کے طور پہ وہ منہ چھپا لیتے ہیں، کسی کو منہ نہیں دکھاتے، منہ چھپائے رکھتے ہیں، چادر باندھ لیتے ہیں. یہ غلط طریقے ہیں. شریعت میں اتنی سختی نہیں ہے، وہ نمازیوں کے ساتھ نماز نہیں پڑھتے، جماعت کے ساتھ علیحدہ کھڑے ہو جاتے ہیں منہ چھپا کے چہرہ، ایسا کچھ نہیں ہے. یہ لوگوں کی اپنی بنائی ہوئی باتیں ہیں. ہاں وہاں پہ یہ ہے کہ اب دنیاوی باتوں سے ہم بچے رہیں. ہم ایک طرف تو منہ چھپا رہے ہیں اور گپے ہم ساری مار رہے ہیں دنیا کی، تو اس کا فائدہ نہیں ہے. دنیاوی معاملات سے جب کٹ کے ہم دیکھو نا، جب اعتکاف میں آئے ہیں تو ہم ہر گناہ سے بچ کے آ گئے ہیں. اور یہاں پہ ایک حدیث مجھے یاد آ گئی، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں. آپ نے فرمایا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ اعتکاف میں جو بندہ ہے وہ مہمان بنتا ہے اور ہر گناہ کو چھوڑ کے آتا ہے. یہاں پہ اس کو ایک مقام یہ بھی ملتا ہے، وہ جو بھی نیکی کرتا ہے اس کو اس کا پورا پورا ثواب ملتا ہے. سبحان اللہ. عام وقت میں تو ہے نا کہ ہم نے نیکی کی ہے، نہ جانے ثواب ہے یا نہیں ہے،
وہ کسی وجہ سے رد نہ ہو جائے, ہمارے کسی گناہ کی وجہ سے ضائع نہ ہو جائے, لیکن اعتکاف میں جو بھی نیکی کی گئی ہے اس کا ثواب پورا پورا بندے کو ملتا ہے. اس لیے یہاں پہ فوری طور پہ جیسے ہی اس کو محسوس ہوا ہے ناپاکی کی حالت ہو گئی ہے, مساجد میں غسل خانے بھی ہوتے ہیں, اہتمام کل ہر چیز کا ہے. ہاں اگر کچھ ایسی مساجد ہیں جہاں پہ غسل کا جو انتظام مسجد میں نہیں ہے, تھوڑا سا ہٹ کے ہے, تو اس میں پھر یہ ہے کہ وہ غسل کے لیے تو جائے گا لیکن وہ اپنی باقی معاملات دنیا میں رک کر گپے شپے اور اس قسم کا معاملہ وہ نہیں کر سکتا. گھر دہی پہنچانا ہے تو وہ کسی کے لیے نہیں لگاتا, وہ سیدھا واپس مسجد میں آئے گا. جی بالکل, وہ جائے اور اپنی پاکی. یہ بھی میرا اگلا سوال آپ سے ہی ہے کہ اعتکاف کے دوران یہ جیسے دہی اور دودھ والے معاملات سحری کے وقت بڑے ضروری ہوتے ہیں, تو کیا اعتکاف میں اگر مرد جو ہے وہ گھر کے یہ والے معاملات کر سکتا ہے کہ جا کے چیز پہنچا لے؟ شریعت میں سختی اتنی نہیں ہے. اگر تو ایسا مسئلہ ہے کہ بچے چھوٹے ہیں اور گھر میں کوئی اور کرنے والا نہیں ہے تو شریعت میں اتنی سی اجازت دے دیتی ہے, لیکن اتنا زیادہ نہیں کر سکتے. اسی صورت میں کہ صرف کام کر کے واپس آ جائے. ہاں واپس آ جائے, وہ معاملات جو نہیں آگے کرنے چاہیے. لیکن ایک حدیث شریف مجھے ملتی ہے, وہ مجھے جب میں پڑھتا ہوں اور سناتا ہوں مجھے بڑا لطف آتا ہے, جس میں اور بڑے مسائل حل ہوتے ہیں. کہ آقا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کا جو حجرہ تھا وہ مسجد شریف کے ساتھ تھا. بخاری شریف میں یہ حدیث موجود ہے. تو اما جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور مسجد میں بیٹھ کر اپنا سر مبارک حجرے میں کر دیتے تھے. سبحان اللہ. اور اما جان فرماتی ہیں میں آقا کے جو بال بھی دھویا کرتی تھی, زلفیں, تیل بھی لگایا کرتی تھی, اور میں کنگھی بھی کر دیا کرتی تھی. صرف آپ اپنا سر مبارک اپنے حجرے میں کر دیتے تھے. تو یہاں سے یہ ہے کہ اتنی اجازت ہے کہ اگر مجبوری ہے, کوئی اور کام کرنے والا نہیں ہے, لیکن یہ اتنا بھی نہیں ہے کہ آپ اعتکاف کی نیت کر کے اب پورا اشراف گھر بھی رہے. مفتی بھائی صاحب آپ بتائیے گا کیا حکم ہے گھر کے جو ضروری معاملات ہیں وہ اگر کیے جا سکتے ہیں تو کس حد تک, اور اگر نہیں تو کیوں؟ جس طرح کہ علامہ صاحب نے کہا کہ انتہائی جو ضروری امور ہیں, کہ مثال کے طور پہ جس طرح کہ گھر کا راشن وغیرہ ہے, اس کی ترسیل کے لیے وہ سارے معاملات ان کو حل کرنے کے لیے وہ بھی اتنا ٹائم کہ فوراً سامان لے کے دے کے واپس آ جائے. رستے میں اگر یہاں تک بزرگوں نے لکھا اور علماء فقہ نے کہ اگر رستے میں راہ چلتے بندے کو سلام اس نے از خود اگر سلام بھی لیا تو اس کا اعتکاف جو جاتا رہے گا. اچھا یہ تو مرد کی بات ہو گئی, کیا عورت گھر کے کام کر سکتی ہے اعتکاف کی صورت میں حضرت؟ جی عورت کے لیے یہ کافی سہولت رکھی گئی کہ اگر وہ اس کے گھر میں کوئی پکانے والا نہیں تو وہ اپنے لیے کھانے پینے کا اہتمام خود کر سکتی ہے اپنے بچوں کے لیے. یہ تو فرض عبادت تو نہیں ہے. میرے ذہن میں یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر اتنی پریشانی ہے تو پھر اعتکاف بیٹھنا ہی کیوں ہے؟ یہی بات میں عرض کرنے لگا تھا کہ اگر انسان کو پہلے پتہ ہے, میں ایگزامپل ویسے دیا کرتا ہوں کہ اعتکاف میں موسٹلی وہی لوگ بیٹھتے ہیں جن کو پتہ ہوتا ہے کہ معاملات چل جاتے ہیں آج کے دور پہ. ہاں اگر تو معاملات, میں ایک چیز سمجھتا ہوں مثال کے طور پہ بچوں کے لیے کھانا بنانا, گھر کے معاملات سنبھالنا, اگر عورت ہے تو خامد کی خدمت کرنا, تو میں سمجھتا ہوں یہ اعتکاف سے زیادہ لازم ہے اس پر. اگر وہ سمجھتی ہے کہ میں اعتکاف پر بیٹھوں گی اور پیچھے یہ سارے معاملات نہیں ہو سکتے, تو اس سے بہتر ہے کہ وہ اپنے معاملات کو سر انجام دے, نہ کہ وہ اعتکاف پہ بیٹھے. ٹھیک ہے. اگر وہ اعتکاف پر بیٹھ کر کے بھی اصل مقصد تو ہے کہ دنیا سے کٹ کر کے اللہ کے سامنے پیش ہونا, اور اگر وہاں بیٹھ کے بھی یہی خیال رہنا ہے کہ میں نے ہنڈیا بنانی ہے, میں نے بچوں کو روٹی پکا کے دینی ہے, دودھ پلانا ہے, میں نے بستر بچانا ہے, صفائی کرنی ہے. اچھا یہ تو شادی شدہ عورت کا معاملہ ہو گیا, کیا کنواری لڑکی بھی اعتکاف بیٹھ سکتی ہے؟ جی بالکل, کنواری لڑکی جو ہے وہ اعتکاف بیٹھ سکتی ہے, لیکن وہ گھر میں. اچھا اس میں گھر میں آ جانے کے بعد یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جی چونکہ عمر چھوٹی ہے, کنواری ہے, تو کچھ ایسے اثرات نہ ہو جائیں, تو پھر گھر کا کوئی بندہ جی اس کے ساتھ سو جائے, اس کی اماں جو ہے یہ محض بنائی ہوئی باتیں ہیں, کیا اس کو کہتے ہیں, وہم پیدا کیا جاتا ہے. ہاں توہم پرستی جسے کہا جاتا ہے, توہمت پرستی یا خیالات ہیں صرف. یہ تو جیسے اب مجھے بھی یہ لگتا ہے کہ جب انسان اللہ کے گھر میں ہے اور اللہ کی عبادت کر رہا ہے تو کیسے کوئی چیز آپ پر آ ہو سکتی ہے؟ جب مبارک مہینے میں شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے لیکن یہ باتیں بڑی ضروری ہیں سمجھنے والی, کیونکہ ہم نے اپنے معاشرے میں دیکھا ہے بنائی ہوئی باتیں ہیں اور محض ڈرانے کے لیے باتیں. ہماری مسجد میں کئی بار ایسا ہوا ہے کہ لڑکے شادی شدہ جو نہیں ہے کنوارے ہیں وہ اعتکاف کے لیے آ جائیں تو بابے کو ڈرا رہے ہوتے ہیں, یہاں جن تمہیں پکڑ لے گا. تو ایک دن میری مسجد میں ایک بابا کہہ رہا تھا وہ پتر تم نے جن نے پھاڑ لینا ہے, تو میں نے کہا بابا جی جن تو باندھا گیا,
हाँ नेक जिन खुले हुए हैं, शैतान जिन तो बांधे गए हैं, वो भी तो पकड़ेगा कौन उसको? पकड़ेगा कौन उसको? यानी कि ये सिर्फ एक ये तो बनाई मैंने बातें भी हैं, नाज़रीन ऐसा करम मसला और, नहीं है। और इसमें एक और चीज मैं ऐड करना चाहूंगा कि जो जैसे हम कोई बात सुनते हैं ना, तो उस ये इंसानी फितरत है कि उस चीज के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। ठीक है। कि जब भी कोई चीज सुनते हैं, जैसे हमारे बाबों ने ये एक बात बनाई होती है कि कुछ अरसा पहले इस मस्जिद में फलां बंदा एहतिकाफ बैठा तो आधी रात को डर के घर भाग गया। वो नफ्सियात तो देखिए, ये ये तो तजर्बा हमारा भी है ना जी, कि जी। सोए हुए अगर आप ये तसव्वुर कर लेते हैं ना कि कमरे में कोई तो है, वही होना है। तो वो होता है। तो जब वो ठीक है। उसके जब वहमो गुमान में उसकी सोच में वही चीज चलती रहेगी तो बिल्कुल ऐसे। ऑटोमेटिकली वो वही डरेगा, होगा, वही होगा। वो अपने साय से डरेगा, अपनी आवाज से डरेगा। तो इस वजह से ये सारी नहीं, ये गलत बात है। अच्छा, एक शादीशुदा औरत है, उसके लिए इत्तिकाफ पे बैठने के लिए किसी से इजाजत जरूरी है? उसके खामद की इजाजत जरूरी है। खामद की इजाजत जरूरी है। बिल्कुल। खामद ने इजाजत दे दी, हम्म। अब वो सादा आदमी है, वो थोड़ा उसका इरादा बदल गया और उसके बाद वो कहता है जी अब इत्तिकाफ तोड़ दो, फलां काम लेकिन जो है वो करें। जानबूझ के अगर इत्काफ तोड़ा गया है तो फिर उसका जो कज़ा तो देनी पड़ेगी ना। उसकी कज़ा लेकिन देनी ये है पड़ेगी। कि यानी इसका फिदिया बैठते और- हुए इजाजत लेना जरूरी है, इजाजत लेना लेकिन जरूरी फिर उसके कहने पे तोड़ना नहीं चाहिए। तोड़ तोड़ना नहीं सकती, और चाहिए। अगर तोड़ेगी तो फिर वो उसकी वजह ये है ना कि जैसे मैंने पहले बात कही है कि इंसान अपने मामलात को पहले देखे कि अगर तो मामलात चल जाएंगे तो फिर इत्काफ को शुरू करे। ठीक अगर है। पता है कि मेरे इत्काफ पे बैठने से मामलात डिस्टर्ब हो सकते हैं तो बेहतर है वो इत्काफ ना बैठे, अपने बाकी मामलात जी को ठीक है, सरेआम बहुत शुक्रिया। लेकिन अगर देखा जाए हमारे मुआशरे में अल्हम्दुलिल्लाह इन चीज़ों को बड़ी इज्जत दी जाती जी, जी। है कि जब कोई औरत अपने खामन से, अपने वालिदैन से, बहन भाइयों से इजाज़त लेके बैठती है तो उसको मुकम्मल प्रोटोकॉल दिया जाता इसमें है। कोई शक नहीं हजरत, लेकिन मैं जो सवाल कर रहा हूँ ये मुआशरे के जी, देखे बिल्कुल बाद ऐसे, है। ये भी हिस्सा हमने है, देखा ये हिस्सा है। कि एक कुंवारी लड़की अगर इत्तिकाफ पे है तो अम्मी जान का बिस्तर रात उसके साथ होता है। हाँ, वो डर कि ना जी, वो जाए। डर ना जाए क्योंकि ओवर छोटी है तो चीजें असर करती हाँ, हैं जी। लेकिन ऐसा हालांकि नहीं होता। और फिर जब हम एहतिकाफ करना हमने शुरू किया तो एक तवील अरसा तो घर वाले इजाजत नहीं देते थे, बिल्कुल इस ऐसा। वजह से कि उम्र छोटी है अभी नहीं। और जब करना शुरू किया तो मस्जिद में मौजूद ही हमारे साथ जो मोतकिफ हजरात थे वो बताते थे कि यहाँ बड़े ख्याल से बैठना पड़ेगा, रात में कोई ना कोई नुकसान होता है। जबकि मेरा इस बात पर तब भी जब इतना अकल और इतना इल्म नहीं था तब भी यकीन कामिल था कि अल्लाह के घर में मुझे कोई चीज़ जो है वो नुकसान नहीं पहुँचा सकती। और वैस ज़फ़र तशरीफ़ फरमाएं, एक कलाम शामिल करते हैं। जी अवैस भाई। सुभान अल्लाह। फिर इज़्न हाज़िरी का या मुस्तफ़ा अता हो, फिर इज़्न अल्लाह अकबर। हाज़िरी का या मुस्तफ़ा अता हो, या मुस्तफ़ा अता हो, सुभान। फिर इज़्न हाज़िरी का या मुस्तफ़ा सुभान। अता हो, फिर इज़्न हाज़िरी का या मुस्तफ़ा अता हो। एक बार फिर दिखा दो रमज़ान में मदीना, एक बार फिर दिखा दो रमज़ान में मदीना, बेशक बना लो का वाह रे वाह। सुभान मेहमान अल्लाह। दो सुभान अल्लाह। का, सुभान अल्लाह। बेशक बना लो का मेहमान दो घड़ी का, सुभान अल्लाह। या सुभान अल्लाह। मुस्तफ़ा अता हो, फिर इज़्न हाज़िरी
का या मुस्तफा अता हो। बहुत शुक्रिया जी, खूबसूरत सना खान और ख़ूबसूरत कलाम पेश कर रहे हैं। बेशक बना लो आका मेहमान दो घड़ी का। अब जो मेहमान है अल्लाह के घर में इतिकाफ़ करने वाला, उससे मुताल्लिक़ अल्लामा भाई साहब फरमाइएगा कि दौरान इतिकाफ़ अपने किसी करीबी के फ़ौत हो जाने की इत्तला मौसूल होती है, तो क्या जनाज़ा में शिरकत की जा सकती है इतिकाफ़ के दौरान? इतिकाफ़ के दौरान अगर इत्तला मौसूल होती है कि करीबी दोस्त फैमिली में से, ख़ानदान में से किसी का विसाल हो गया, तो इस सूरत में अगर वो मस्जिद से बाहर निकलता है तो उसका इतिकाफ़ ख़त्म हो जाएगा, टूट जाएगा। तो उसके बाद फिर उसके ऊपर ये लाजिम है कि वो अपने उस इतिकाफ़ का कफ़ारा के तौर पर उसकी क़ज़ा करेगा। तो क़ज़ा के लिए जो हमारी फ़िक़ा जो दौरानियाँ बयान करती है, वो मगरिब से पहले एक दिन का वो कफ़ारा होगा, एक दिन का वो इतिकाफ़ होगा, क़ज़ा इतिकाफ़ होगा। उसमें मगरिब से पहले वो मस्जिद में जाएगा, सुबह उसी रूटीन के मुताबिक वो सहरी करेगा, पूरे दिन का रोज़ा रख के रोज़े की तकमील के बाद मगरिब के बाद वो कफ़ारा की सूरत में जो जी बिल्कुल या क़ज़ा की सूरत में जो आगाज़ में हमने बात की है कि जी मर्द अगर नापाक हो जाता है तो गुस्ल, अब यहाँ तो गुस्ल की इजाज़त है, ज़रूरी है। बिल्कुल ऐसे है। मैंने सुन रखा है लोगों से, जिसकी कोई दलील नहीं है, मुझे भी लगता है कि ये गलत है, कि जी इतिकाफ़ के दौरान इस उज़्र के अलावा आप कहीं पर भी गुस्ल कर ही नहीं सकते। एक तो शौकिया है ना कि यार गर्मी लग रही है, हर 5 मिनट के बाद नहाने के लिए चले जाएं, इसकी तो मुझे भी लगता है कि ममानियत है और होनी चाहिए। इतिकाफ़ पर इसके अलावा फ़र्ज़ होने के अलावा, गुस्ल वाजिब होने के अलावा, अगर मस्जिद के अंदर अगर एहतमाम है और वहाँ और अंदर तो ज़ाहिर है नहीं होता, क्योंकि गुस्ल पाक होने के लिए उस तरह से किया जाता है। गुस्ल खाने आजकल ज़्यादा मस्जिद के अंदर एहतमाम होता है, लेकिन हुजूर जिस जगह अंदर होता है, मेरे नाक़िस इल्म के मुताबिक उस हिस्से को मस्जिद के बाहर ही काउंट किया जाता है। वैसे तो 4 दीवारी के अंदर है, लेकिन वो मस्जिद के बाहर ही, लेकिन वो इस पे इतनी सख्ती नहीं है कि वो यानी नहाया जा सकता है। फिनाए मस्जिद में उसको शुमार किया गया है, क्योंकि मस्जिद के 3 हिस्से कर दिए गए, एक तो मस्जिद, सहने मस्जिद और फिनाए मस्जिद, क्योंकि ये चीज़ें गुस्ल खाना, वुज़ू खाना, ये वाशरूम वगैरह। आप ये कहना चाहते हैं कि नहाने में कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन बगैर किसी वजह के हर वक्त नहाने के लिए चले जाना, ये भी ये इंतहाई शरई एतबार। अच्छा, इस दौरान इतिकाफ़ के दौरान करीम, कंघा, सुरमा, इसकी कोई ममानियत? कोई ममानियत नहीं है। अगर आप वैसे मस्जिदों में जैसे बाबे मना कर रहे होते हैं वो मगर ना शरीयत में ऐसी ममानियत नहीं है। आप तेल भी लगा सकते हैं, मैंने अभी आपको बयान की वो हदीस, ठीक है, तो वो तेल भी लगा सकते हैं आप। करीम तो वैसे क्या, अच्छा एक चीज़ मैं साथ अर्ज करूँ, रह ना जाए ताकि बात आगे निकल जाती है। जैसे कि हज़रत साहब ने बयान किया कि जनाजे के लिए वो जा नहीं सकता जनाज़गाह वगैरह में, लेकिन अगर वो उस मस्जिद में ही जनाजा आ जाए, वो जनाजा पढ़ाया जा रहा है, तो वहाँ पढ़ा जा सकता है। क्योंकि यहाँ पे बाज़ लोग जनाजा मस्जिद में हो जाता है, मैयत को मस्जिद की हदूद, देखिए उसमें उलमाए किराम ये कहते हैं कि मस्जिद में जनाजे की जो ममानत की जाती है उसकी एक वजह होती है कि उस जो डेड बॉडी है उस मैयत में से कोई ऐसे मादा ना निकल रहा हो, बदबू ना निकल रहा हो, गलाजत ना हो, जिससे मस्जिद का तकद्दुस पमाल होता हो। ठीक है, लेकिन अगर उसकी मैयत के ऊपर ऐसा कुछ नहीं है, मस्जिद का तकद्दुस पमाल नहीं होता, तो वहाँ पे जनाजा पढ़ने में हर्ज नहीं है। ठीक है, अहादीस मुतहरा में इसके जो दलाइल और सबूत वो मिलते हैं, जनाजा पढ़ा जा सकता है। फिर भी एहतियात के तौर पर हमारी बाद मसाजिद में उन्होंने ये एहतमाम किया होता है कि अलहदा से कमरा बनाया होता है, वहाँ पे चारपाई रखी जाती है और एक सफ वहाँ बन जाती है और बाकी अवाम फिर पीछे मस्जिद में होती है, तो इस अंदाज से भी जनाजा पढ़ा जाता है। ठीक है, लेकिन जनाजा पढ़ा जा सकता है। अगर मस्जिद में यूँ जनाजा हो रहा है तो फिर वो जो मोतकिफीन है वो जनाजे में शामिल हो सकते हैं। यहाँ पे बाज़ लोगों को ये गलत गुमान है, वो मस्जिद में बैठे रहते हैं और साइड पर होके बैठ जाते हैं और वो उस नमाज जनाजा में शिरकत नहीं करते कि जी हमने जनाजा नहीं पढ़ना, लेकिन चूंकि वो मस्जिद की हदूद में है, मस्जिद की हदूद में रहकर हर नेकी का अमल वो किया। अगर मस्जिद में जनाजा नहीं आता और वो बाहर भी नहीं पढ़ने जाते तो क्या उसका सवाब उनको मिल रहा है, क्योंकि वो फ़र्ज़ किफ़ाया है और वो चीज़ें। लेकिन देखिए जो इत्तिकाफ़ जाना बनता था उनका, मैं बताता हूँ कि जाना बनता था, लेकिन अगर वो नहीं जाते, जिस तरह कहा जाता है कि ये तो पूरे मोहल्ले पर फ़र्ज़ नहीं है, कुछ लोग भी अदा कर ले तो हो जाता है, गुनाह नहीं है ना। वाजिबात देखिए, वाजिबात जो है वो पूरे करने लाजिम है। आपने फरमाया औरत घर के काम कर सकती है, अगर
कोई मजबूरी है, हाँ। उस या वैसे वो बाहर निकली है कज़ाए हाजत के लिए और वापसी पर किसी ने उससे बात कर ली, जिस तरह वो मर्द वाले मामले में हमने बात की, तो उसमें खामोशी है, अगर बोलती है, अगर जवाब देती है और वो गैर शरई बात है, फजूल बात है। आखिरी एक दो सवाल है मेरे और वो बड़े ज़रूरी हैं। टिकटॉक का दौर है और इत्काफ में टिकटॉक के बगैर गुजारा तो हो नहीं सकता, तो इसकी वजाहत फरमाइएगा कि मोबाइल फोन की ममानियत। ताल्लुक खत्म हो गया है, बल्कि मैं तो अपनी मस्जिद में मैंने सख्ती की हुई है कि कोई भी जो मोतकफीन है वो अपने साथ मोबाइल नहीं लेकर आएंगे। लेकिन हमने देखा कि आता है, और जो आता है, देखें, जब कोई गैर शरई अमल कोई भी किया जाएगा तो वो इत्काफ खत्म हो जाएगा। ठीक है, अगर वो वहां बैठ के टिकटॉक के ऊपर कोई, टिकटॉक पे अच्छी चीजें तो नहीं आ रही होती हैं, अच्छी भी आई, फॉर एग्जांपल दुनियादारी है ना, वो वहां पे बैठ के अगर वो कारोबारी मामला देख रहा है, इतनी पेमेंट किसी से ले लो, इतनी दे दो, इत्काफ नहीं रहे। वो वहां बैठ के अगर कह रहा है घर में मेहमान आ गया तो ये पका लो और ये ना पकाओ, किसी को निकाल दो, किसी को, तो इसका मतलब ये होगा कि इस चीज की इजाजत नहीं है, आप हर लिहाज से कदा ताल्लुकी, तो मोबाइल की जरूरत नहीं है 10 दिन के लिए। आज जो है वो अल्लाह हाफिज कहना पड़ेगा तमाम प्यारों। जैसे रमजान के शुरू में शैतान बंद हो जाता है, मोतकफीन को अपने मोबाइल को भी बंद कर देना चाहिए। शुरू में शैतान बंद होता है और आखिरी 10 दिन में चेला भी बंद हो जाए यहाँ पे। अच्छा जी, तो यूं है, इसकी वजाहत फरमाइएगा किबला के ठीक है मोबाइल फोन की तो ममानियत हो गई, 3 दिन का कुछ लोग एतकाफ करते हैं, वो नफली में आएगा या वो सुन्नत तरीका जो है ना वो तो 10 दिन का है, जैसे मैंने अर्ज कर दिया, हज़रत साहब ने भी बयान फरमाया है। ठीक है, अब एक बंदा 10 दिन का एतकाफ नहीं कर रहा, फिर वो किसी दिन का भी, कितने दिन भी एतकाफ कर सकता है, ठीक है, वो फिर एक नफली इत्काफ हो जाएगा, सवाब उसको भी मिलेगा। लेकिन जो फजीलत, जो मुकाम, जो शान इन 10 दिन के इत्काफ की बयान की गई है अहादीस में, वो उसका सवाब नहीं पाएगा। ठीक है, इत्काफ का सवाब अगर 21वीं रात को बैठ जाता है, 23वीं रात को, 25वीं रात को, या आखिरी एक रात भी जो आखिरी यानी वो नफली में तो जाहिर है कोई ममानियत नहीं है जब चाहे बैठ जाए, लेकिन लोगों में ये गलत तासुर पाया जाता है कि जी अगर 10 दिन वाला नहीं कर सके तो आखिरी 3 दिन का तो हम जरूर करेंगे, लेकिन वो सुन्नत में नहीं आता, वो जो वो इस ज़िमन में नहीं आएगा, ये जो 10 दिन का इत्काफ है ज़िमन में वो नहीं आएगा। अच्छा, अब एक तरफ ये कहा जाता है कि इत्काफ जो है वो अकेले बैठकर खैमा लगा कर, ये जो आजकल इज्तिमाई इत्काफ की सूरतें हमें जी, इसकी भी शरीयत से इजाज़त मिलती है, उसमें फिर तरीका कार हो रहा है, उसमें फिर ये खैमे नहीं लगाए जाते और इज्तिमाई इत्काफ किया जाता है। उसमें भी इस चीज़ का ख्याल फिर भी करना है कि दुनियावी मामलात और महव गुफ्तगू ना हुआ जाए, अपनी इबादत में रहा जाए, और ऐसा उस जगह पर होता है जहाँ पे जगह की किल्लत हो। अब मिसाल के तौर पे मस्जिद नबवी के अंदर इतना हजूम है, हर में पास में इतना हजूम है, खैमे नहीं लग सकते हैं, तो फिर वहाँ पे इज्तिमाई इत्काफ का एहतमाम किया जाता है ताकि थोड़ी जगह के ऊपर ज्यादा लोग जो है वो इत्काफ का सवाब हासिल कर सकें। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया आपका लाम साहब, आपने खासी रहनुमाई फरमाई और पूरा महीना आप जो है वो हमारी रहनुमाई फरमाते हैं। आपकी रिसालत से एक दीन की खिदमत का एक मौका ये भी मिला हुआ है, अल्लाह ताला कबूल व मंजूर फरमाए। आपका शुक्रिया जी। अल्लामा वहीद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपकी ज़रा नवाजी कि आपने इस कदर मोहब्बतों से नवाजा। अल्लाह ताला आपको दारैन की सादतों से, अल्लाह ताला हमारे इस इदारे को कायम दायम फरमाए कि इसी तरह बैठकर हम दीन को सीखने और सिखाने का एक ये जो अपनी छोटी सी कोशिश है, वरना दीन तो इतना वसी है कि हम इसे बयान नहीं कर सकते। कोई एक मसला भी बयान हुआ और किसी ने अमल शुरू कर दिया तो हमारी पूरी टीम, तुम न्यूज़ की पूरी टीम जो है उसकी एफर्ट का समर मिल जाएगा, बन जाएगा। ठीक हो गया जनाब। तो बहुत शुक्रिया आपका भी और आपका भी। हमारे सना खान अवैस ज़फ़र साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नाज़रीन मुकर्रम, आज के लिए इतना ही। यकीनन इफ्तार की घड़ियाँ बहुत करीब हैं, मोतकिफ़ अपना अपना सामान लेकर मसाजिद में जा चुके हैं। हमने भी जो है वो जाते जाते अल्लाह साहब एक सवाल मैं आपसे पूछ लूँ, आपने अपनी ज़िंदगी में पहली बार इत्काफ जो है वो कब किया और कितने साल किया? असल में जब मैं हिफ्ज़ कर रहा था बिल्कुल शुरू में, तो बड़ा एक जज्बा और शौक़ था, और उसी दौरान जितनी देर वो हिफ्ज़ के बराबर रहे हैं मदरसा में, लेकिन वो तो बहुत मुख्तसर है, आपने डंडी मारी है कहीं ना कहीं, क्योंकि वो तो 2-3 साल 4 साल का मैक्सिमम अरसा होता है। ये वैसे कमी थोड़ी सी रही है, मैं इस बार ख्याल करता हूँ, ठीक है, कि मसरूफियात फिर आगे निकल जाहिर है, लेकिन मैं समझता हूँ कि उसमें नुकसान फिर भी कोई नहीं, क्योंकि अगर आप इत्काफ पर नहीं भी जा रहे तो बाहर रहकर भी दीन की खिदमत कर रहे हैं, बल्कि जो मोतकिफ हज़रात हैं उनकी तरबियत कर रहे हैं। बल्कि अब मेरी मस्जिद में तो ये प्रोग्राम होता है कि जो ताक रातें हैं 5, 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं, 29वीं, ये जो रातें हैं इनमें हम बाकायदा तौर पर इज्तिमा करते हैं। ठीक है, जिसमें अच्छा एक चीज़ यहाँ पे मैं अर्ज कर दूँ, शायद आपके ज़हन में भी वही सवाल आया हो, मसाजिद में जो इस तरह इज्तिमा होते हैं लोग किनारा कशी करके बैठ जाते हैं, मोतकफीन, हमने इसमें शामिल नहीं होना, ये भी गलत है, ये भी गलत है। हाँ, अगर मस्जिद के अंदर इस तरह इज्तिमा हो रहा है, दावत तबलीग हो रही है, तो उनको उसमें बैठना चाहिए। ठीक है, यानी मस्जिद में बैठकर सिर्फ जो है वो नमाज ही हर वक्त पढ़ते रहना नहीं, उसमें आप दीन की बात सीख भी सकते हैं, नात पढ़ सकते हैं, जिक्र अज़कार कर सकते हैं, जो है वो अफ़ज़ल दावत तबलीग का काम कर सकते हैं। तो हम फिर इज्तिमात का एहतमाम करते हैं
اور پھر بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ساری ساری رات معتکفین کے ساتھ بیٹھ کے مسائل کا یوں سوال جو جواب چیزیں ہوتے رہتے ہیں، سیکھنے بہت ضروری ہے، اور تو اس کا ہم اہتمام کرتے ہیں۔ اچھا کچھ خاص وظائف ہیں جی اعتکاف کے دوران کرنے کے لیے، جیسے نماز تراویح ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کیا خاص؟ قرآن و سنت مسنون طریقے سے بہت سی دعائیں ہیں، وظائف ہیں، ٹھیک ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا وظیفہ جو ہے وہ درود شریف درود شریف ہے، قرآن کی تلاوت ہے، قرآن مجید کی تلاوت ہے، اس کے علاوہ جو وقت بچے وہ زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھا جائے۔ اور تحدیث نعمت کے لیے جیسے آپ نے علامہ صاحب سے پوچھا اعتکاف کے حوالے سے، تحدیث نعمت کے لیے میں آپ سے پوچھنے والا ہوں، آپ پہلے بتا دیں گے تو زیادہ اچھی بات ہے۔ تحدیث نعمت کے لیے بتاؤں کہ الحمدللہ میں نے جو زندگی میں پہلا اعتکاف 2010 میں کیا، اس وقت سوال ہو جانا میں پہلے اس وقت 2010 میں کیا، اس وقت میں درس نظامی کے 4تھے سال میں پڑھ رہا تھا، تو مجھے یہ سعادت حاصل ہوئی کہ میں نے وہ پورا 1 مہینے کا اعتکاف کیا۔ اس میں یہ سعادت اس وجہ سے بھی حصے میں آئی کہ ہمارے علاقے میں بہت بڑی شخصیت ہیں، حضور قبلہ بابا جی سید طاہر حسین شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کے آستانہ پاک پہ کیونکہ میں نے ابتدائی طور پہ تعلیم حاصل کی، تو اسی آستانے سے ریلیٹڈ ایک بہت بڑے بزرگ ہیں حضرت سخی سید معروف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو حضرت نوشہ گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دادا مرشد ہیں۔ تو ان کے حوالے سے میں ایک کتاب لکھ رہا تھا، تو ابا جی نے حکم دیا کہ بیٹا اگر یکسوئی کے ساتھ لکھنا چاہتے ہو تو پورا 1 مہینہ اعتکاف کرو، تو اس میں توجہ اس طرف ہو جائے اور وہ بزرگوں کی روحانیت بھی اس میں شامل ہو جائے گی، مدد ہو جائے گی الحمدللہ۔ اور وہ کتاب کا تحفہ جو جی انشاءاللہ وہ بہت جلد آپ تک پہنچے گا۔ اور مجھے یہ سعادت، اور میں یہ ان عاشقوں کے لیے بتانا چاہوں گا کہ جب وہ میں لکھ رہا تھا الحمدللہ 2 مرتبہ ان بزرگوں کی مجھے زیارت عطا ہوئی، یعنی ان کی توجہ تھی اس بات پر کہ آپ اگر دین کا کام کر رہے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ بہت خوبصورت بات ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جو ہے اللہ کی بارگاہ میں بیٹھ کر وہاں بالخصوص جو دین کا کام کیا جاتا ہے اس پر بزرگوں کی نظر ہوتی ہے۔ اور آپ اگر تحدیث نعمت کے لیے آپ لوگوں نے بتایا تو میں نے بھی زندگی کے کوئی 9 سال مسلسل ہر سال اعتکاف کیا ہے، اور بہت چھوٹی عمر میں، چھوٹی سے مراد ابھی میٹرک میرا مکمل نہیں ہوا تھا تب سے میں نے شروع کیا، اور پھر ایک 9 سال مسلسل الحمدللہ۔ لیکن اب چونکہ ذمہ داریاں کچھ ایسی ہیں کہ یہاں بیٹھ کر بھی اچھے پیغامات لوگوں تک پہنچانا بھی ہماری ذمہ داری ہے، تو یقیناً آپ لوگ اعتکاف جو کرنے والے ہیں ان کے لیے ہمارا آج یہی پیغام ہے، اور جو آئندہ سال کریں گے، ہم رہیں نہ رہیں، یہ سلسلہ محبت کا یوں ہی چلتا رہے گا۔ اعتکاف پر بیٹھیں تو اشراق پڑھیں، چاشت کے نوافل ادا کریں، صلاۃ الاوابین جو ہے اسے پڑھیں، صلاۃ تراویح جو ہے اس کا اہتمام کریں، تہجد کے نوافل پر خاص توجہ دینی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بہترین عمل جو ہے وہ تلاوت قرآن مجید ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ذکر اذکار ہیں، دیکھیے درود شریف سے بڑھ کر کوئی بات نہیں، کلمہ طیبہ سے پڑھ کر کوئی بات نہیں ہے، آپ استغفار کرتے رہیں، آپ جو ہے وہ اللہ کا ورد کریں۔ کوشش یہ کی جانی چاہیے کہ سوائے اس تھوڑے سے وقت کے جو آپ نے سونے میں گزارنا ہے، ویسے تو روزہ دار سوتے ہوئے بھی، معتکف سوتے ہوئے بھی اللہ کی عبادت میں ہے، لیکن کوشش کریں کہ سونے کے وقت کو کم سے کم کریں، اور جتنا وقت جاگ رہے ہیں اس میں دنیا داری کی باتوں سے پرہیز کرتے ہوئے کسی نہ کسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں منسلک رہنے کی کوشش کریں کہ نہ جانے کون سی ایک بات جو ہے وہ آپ کی مقبول بارگاہ ہو جائے گی، اور پچھلے گناہوں کی معافی بھی مل جائے گی، اور آئندہ گناہوں سے بچنے کے اسباب بھی پیدا کر دیے جائیں گے۔ بہت شکریہ ناظرین، اپنے میزبان مصور رضوی کو کل تک کے لیے دیجیے گا اجازت، انشاءاللہ کل اسی وقت نئے مہمانوں کے ساتھ، نئے عنوان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ برکت ہے رمضان، برکت ہے